सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद कहते हैं आपको प्रोग्राम लाइव विद खालिद फातमी में, और मैं हूँ इस प्रोग्राम की मेज़बान रुबीना अलवी। तारकीन वतन को भारत की शहरियत देने का मुतनाज़िया बिल, गैर कानूनी तारकीन वतन भारतीय शहरियत के अहल करार। राज्यसभा में बिल के हक़ में 125 और मुखालिफ में 105 वोट डाले गए हैं। लोकसभा मुतनाज़िया बिल के हक़ में 293 वोट, 82 अरकान असम्बली की मुखालफत। कांग्रेस समेत तमाम अपोजिशन और मजहबी जमातों की बिल की मुखालिफत। भारतीय सदर के दस्तखत के बाद मुतनाज़िया शहरियत बिल कानून बन गया। इसी पर हम तज़िया लेंगे। हमारे साथ हमेशा की तरह खालिद फातमी साहब मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फातमी साहब, हैं किस तरह से आप ये कहेंगे, ये जो तारकीन वतन को भारत की शहरियत देने का जो मुतनाज़िया जो बिल है, इसमें आप कहाँ देख रहे हैं तेज़ी से तब्दीली आखिर जारी है, किस तरह आगे होगा? ये मोदी साहब के आने के बाद या बीजेपी के आने के बाद ये तो थी कि उनकी पॉलिसी का ये हिस्सा था, और उसमें जो बड़े बड़े जो उनके थिंकर थे, फिलासफर थे, उनका एक ख़ास जहन है कि हिंदुस्तान को सिर्फ हिंदुओं को हक़ दिया जाए हुकूमत करने का, क्योंकि ओरिजिनल ये हिंदू कुश कहते हैं, हिंदू हिंद का इलाका है, जो पिछले 2500 साल की तारीख में, यानी अशोका और चंद्रगुप्त मौर्या जिसका निशान भी वो इस्तेमाल करते हैं हिंदू। लेकिन तारीख के हवाले से हमें ये भी पता चलता है कि अशोका के तायब होने के बाद जंग में, जिसमें उसमें 1 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए, उसके बाद तायब होकर जब उसके बच्चे बुद्धा बन गए, बुद्धा की तरफ चले गए, तो उसके बाद से हिंदुस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी ख़त्म हुई और उसकी जगह बाहर से वॉरियर्स आते रहे। और फिर इसमें सबसे अहम जो हम देखते हैं, वो सबसे अहम जो बाहर के लोग आके बसे, वो मुसलमान हैं, ठीक है, यानी लोधी ख़ानदान है, तो अस्करी ख़ानदान है, तो आपके गौरी ख़ानदान है, तो फिर मुग़ल डायनेस्टी है। तो अच्छा, अब ज़ाहिर है 600-700 साल जब मुसलमानों ने यहाँ हुकूमत किया, तो उसमें दो बात अच्छी थी या बुरी थी। अमूमन ये होता है कि इतने तवील अरसे जब आप किसी जगह हुकूमत करते हैं, ख़ास के उस ज़माने में जिस ज़माने में ताकत ही सबसे बड़ी चीज़ थी, तो अमूमन ये होता है कि उस जगह से मुकामी तमाम असरात ख़त्म हो जाते हैं, और नया जैसे स्पेन का मैं हुआ मुसलमानों के साथ। लेकिन मुसलमानों ने जो हुकूमत की, उन्होंने एक बात का बहुत ख्याल रखा, ये भी बहुत बड़ी बात है, कि उन्होंने लोकल लोगों को उनके मजहबी समाजी सकाफती मामले में कतन डिस्टर्ब नहीं किया, बल्कि मर्ज करते चले गए, शादियां बहुत की, जिसकी वजह से एक यानी बैन दोनों जो है मुसावात के साथ चलते रहे, हिंदू मुसलमान। और एक ऐसा भी वक्त आया गंगा जमनी तहजीब का कि बेशुमार हिंदू फारसी और अरबी के शायर बन गए, और बेशुमार मुसलमान हिंदी और संस्कृत सीखने लगे। और फिर यहाँ से एक रुझान आया कि भाई ये एक मुल्क है जिसमें तो हर सब क्या ऐसी वजह रही जो हिंदू और मुस्लिम्स में इतनी नफरत है? अब सुनिए, सबसे पहले 1906 में बंगाल में राइट हुआ सिलेट में, जहाँ से पहली बार ये पता चला कि हिंदू मुसलमान, आम ख्याल ये कि अंग्रेज़ों की साजिश थी वो वल्लम साहब। उसके बाद ये तहरीक चलती गई, 1906 में मुस्लिम लीग बनी, और उसके बाद चलते चलते 47 में पाकिस्तान बन गया, ठीक है। शायद अच्छा, अब उसमें जो वहाँ मातदिल और समझदार लोग थे, उन्होंने पाकिस्तान के वजूद को एक हकीकत तस्लीम करते हुए कहा कि भैया बन गया ना, ठीक है, क्या कर सकते हैं। लेकिन जो वो लोग जो बड़े कट्टर मजहबी हिंदू धर्म के लोग थे, उन्होंने दिल से इसको एक्सेप्ट नहीं किया, और
वो ये भी जानते थे कि जो पाकिस्तान बना है इसमें पाकिस्तानी मुसलमानों का हाथ नहीं बल्कि हिंदुस्तान के मुसलमानों का। तो उन्होंने ये तय किया कि हम सबसे ज़्यादा इन्हीं को तंग करेंगे जो हिंदुस्तान में मुसलमान हैं। तो उनके साथ हमेशा उनका रवैया जानिबदार रहा। लेकिन फिर जो वहाँ मुसलमान ख़ास के 65 वॉर और 71 के ढाका फॉल के बाद जो वहाँ मुसलमान थे उन्होंने ये तय कर लिया कि हम इसी मुल्क के बाशिंदे और यहाँ रह जाएंगे और ईमानदारी से वो हिंदुस्तान के मुहिब वतन होगा जो जायज़ तरीक़ा है। लेकिन जब ये पार्टी आई बीजेपी तो गोया दोबारा उसने उस जख्म को हरा किया जो 47 या 40 और 1906 में था और ये कहा कि जनाब ये मुसलमानों ने अपना वतन अलग बना लिया है इसलिए हम इनकी हैसियत को पाया हिंदुस्तान में। बाबरी मस्जिद का वाकई वहाँ की कांग्रेस जैसे बात करें तो उस समय तमाम अपोजिशन जो जमाते हैं मजहबी उन्होंने इस बिल की मुखालिफत की है। नहीं, सबने देखिए है क्या पूरा हिंदुस्तान में जो पढ़ा लिखा तबका है जी। वो इस बात पे यकीन रखता है कि ये इतना मल्टी कल्चर मुल्क है इतना मल्टी लैंग्वेज का मुल्क है कि यहाँ कोई किसी पे सबकत नहीं ले जा सकता सिवाय मेरिट के। बिल्कुल यही वजह है कि हिंदुस्तान में मेरिट की बुनियाद पे बहुत आगे निकल गए पूरी दुनिया में उनका एक नाम हो गया इज्जत। लेकिन अब ये मोदी साहब ने आके जो है अच्छा मोदी साहब जो कुछ कह रहे हैं ये भी नहीं कि कोई नया बल्कि शुरू से उनके मैनिफेस्टो में ये सारी बातें लिखी हुई थी आज से 30 साल पहले बल्कि आज से 70-80 साल पहले आरएसएस जब शुरू हुई 26 में तब से यह है। लेकिन ख्याल ये था कि हिंदुस्तान में कभी ये लोग पावर में नहीं आ सके जैसे हमारे यहाँ बहुत सी पार्टी जो पाकिस्तान को हालांकि हम तो कहते हैं इस्लामी लेकिन जो एक्सट्रीम इस्लामी तालिबान हो या और दूसरी पार्टी जमात इस्लामी हमें ये पता है कि वो इलेक्शन नहीं जीत पाते। तो इसी तरह वहाँ भी ये पता था कि जो लोग मजहबी लोग हैं वो इलेक्शन नहीं जीतेंगे ठीक है शोर मचाते रहेंगे। लेकिन इत्तफाक आप देखें कि कांग्रेस की अपनी नाहल पॉलिसी की वजह से ही कह सकता हूँ मैं कि इन्हें चांस मिला और गुजरात से बिल्कुल ऑल ऑफ ए सडन क्योंकि जब पाकिस्तान हिंदुस्तान बना था तो कभी आप गौर कीजिएगा कि दोनों बड़े लीडर यानी कायद आजम और महात्मा गांधी दोनों गुजरात के रहने वाले थे। तो इसीलिए उस वक्त भी ये प्रॉब्लम थी और फिर गुजरात से वल्लभ भाई पटेल लेकिन पार्टीशन होने के बाद जो सारे पावर्स थे वो नॉर्थ के पास था तो गुजरात हमेशा से ज़रा माइनस रहा और उनका कभी उनके ख्वाबो ख्याल में नहीं था कि दोबारा पावर। तो जब मोदी साहब पावर में आए तो उन्होंने उसी आपको याद होगा पावर में आने से पहले जब चीफ मिनिस्टर थे उन्होंने मुसलमानों को वहां बहुत कत्लेआम कराया था उस हवाले से बदनाम हो गए थे और अमेरिका में उनका वीजा तक कैंसिल हो गया था। लेकिन वो सब्र से काम करते रहे और अब काम करने के बाद जब पावर में आए तो पावर में आने के बाद सबसे पहले उन्होंने कश्मीर में किया आपके सामने। फातिमा साहब जिस तरह से अगर हम सोनिया गांधी साहिबा की बात करें तो वो जिस तरह कह रही है ना कि बिल की मंजूरी से छोटे जहन और मुतसिफ ताकतों की फतह हुई है तो आप इनकी सोच बात ये है कि वो तो उनके कहने से क्या पाकिस्तान में नहीं है हर जगह दुनिया में अभी इंग्लैंड में आ गए ना कंजर्वेटिव और बड़े मार्जिन से ये मैं तो बल्कि मेरी समझ में नहीं आ रहा कि शायद ये अल्लाह मियां का कारखाना कुदरत है या क्या है कि आप देखिए पूरी दुनिया में सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत बड़े कत्लेआम के बाद लोगों ने तौबा किया और ये कहा कि भाई हर आदमी को जिंदा रहने का बराबर हक है और मेरिट की बुनियाद पर है चाहे वो मजहबी हो चाहे गैर मजहबी हो चाहे किसी मजहब का और इस पे यूरोप ने अमल किया अभी तक। लेकिन आप देखिए कि पूरी दुनिया में और ख़ास के 9/11 के बाद पूरी दुनिया में एक नया यानी तूफान आ रहा है एक नया सैलाब आ रहा है एक नया सुनामी आ रहा कि हर जगह मजहबी इंतहा पाकिस्तान में इमरान खान मजहबी इंतहा पसंदी की बात करते हैं हिंदुस्तान में मोदी साहब करते हैं इंग्लैंड में बोरिस जॉनसन करते हैं अमेरिका में ट्रंप साहब करते हैं कमो बेश अब ये एक बड़ा ख़तरनाक रुझान है। मुझे नहीं पता शायद तीसरी जंग की तरफ हम बढ़ रहे हैं ये क्या है कि बड़ी मुश्किल से जो 16वीं 17वीं 18वीं सदी में बतदरीज तय किया गया कि मज़हब का दखल बहुत ज़्यादा रियासत में नहीं होगा जो हम तो नहीं मानते मुसलमान लेकिन बहरहाल जो तरक्की याफ्ता कौम है अब हम दोबारा उसको दाखिल कर रहे हैं नतीजा ये है कि वही हो रहा है जो आपके सामने है। फादर साहब जिस तरह से हम बात करें
مسلمان تاریخ وطن کی اگر ہم بات کریں تو شہریت ملنے کے باوجود اگر ہم ان کو دیگر اقلیتوں سے آپ ملائیں تو ان جیسے حقوق میسر ہیں کیا؟ دیکھیں ہو کیا رہا، دیکھیں میں نے آپ سے پہلے کہا کہ کبھی غور کیجئے، جو لوگ پاکستان کے مخالف تھے یعنی ابوالکلام اور دوسرے لوگ، ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر ہندوستان نہیں ڈیوائیڈ ہوگا تو 50-60 سال میں مسلمان پاور میں آ جائیں گے، کیونکہ بیلنس آف پاور میں مسلمان زیادہ پاورفل ہو جائیں گے، ایک تو آبادی بڑھ جائے گی، دوسری بات یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس ایک احساس برتری ہے کہ انہوں نے اس ملک پہ حکومت کی ہے. لیکن جناح صاحب، ظاہر جناح صاحب اس سے الگ تھے، جناح صاحب بھی آخر تک تو نہیں چاہتے تھے، لیکن جب ہندوؤں نے تنگ کیا تو جناح صاحب کو، جو ہم آج صحیح سمجھ رہے ہیں کہ جناح صاحب نے یہ کہا کہ بھائی یہ تو آپ کا فلسفہ صحیح ہے کہ ہم ساتھ رہ کے، لیکن اسے ڈاؤٹ فل ہے تو کیوں نہ ہم الگ ہو جائیں. الگ ہو گئے، آج اللہ کا شکر ہے پاکستان ایک بہتر ملک ہے. لیکن شاید میں کہہ نہیں سکتا، جناح صاحب صرف ایک سال کے بعد انتقال کر گئے، شاید جناح صاحب کے ذہن میں یہ رہا ہوگا کہ جب ہمارا ملک مضبوط ہو جائے گا تو جو جن لوگوں نے پاکستان بنایا اور ہندوستان میں رہ گئے، کیونکہ صحیح معنوں میں دیکھیں سمجھ لیں اس بات کو کہ پاکستان بنانے میں موجودہ پاکستان کا 0% ہاتھ تھا ہی نہیں، سارا انہی کا تھا، پورا ساؤتھ کا تھا اور یو پی کا تھا، بہار کا تھا، بنگال کا تھا. تو قائد اعظم کے ذہن میں یہ تھا کہ اگر ہم بنا لیں گے تو ہمارے پاس جو پاور ہوگا ہم اس سے ہندوستان کے مسلمانوں کو حقوق دلوائیں گے. تو وہ تو بہت دور کی بات، ہم تو اس پاکستان سے مسلمانوں کو واپس نہیں جا سکے. آپ نہیں سمجھتے کہ جو کیا پاکستان بنانے کا جو بدلہ ہے وہ وہاں کے لوگ جو ہیں، وہاں کی حکومت جو ہے وہ وہاں کے مسلمانوں سے لے رہی ہوتے ہی ہے. دیکھیں نا، ہوتے ہی ہے نا، کہ بالکل اسی طرح. بریک کے بعد اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. بریک کے لیے کہا جی ناظرین، بریک کی طرف بڑھ رہے ہیں. انشاءاللہ آپ پروگرام میں ہمیں دیکھا جس کا نام ہے لائیو وِد خالد فاطمی. جی ناظرین، آپ کو ایک بار پھر پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. جی سوال یہ تھا کہ آپ کو ایسا لگتا ہے یا آپ محسوس کرتے ہیں کہ پاکستان بنانے کا بدلہ وہاں کی حکومت جو ہے وہ وہاں کے مسلمانوں سے لے رہی ہے؟ بالکل سیدھی سی بات ہے، زندہ قوموں کا یہی رہا ہے. ہماری طرح بے حس نہیں ہے کہ بنگلہ دیش الگ ہو گئے تو ہم اگلے دن بھول گئے، وہ تو نہیں ایسے نا، سیدھی سی بات ہے، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے ایک ایک زمین جو ہے یہ سب سے مقدس چیز ہے. ہندوستان کا جب بٹوارا ہوا، ظاہر ہماری ضرورت تھی، ہندوؤں کی نہیں تھی، ہندو سے نفرت کرتے تھے، ہندو نہیں چاہتے تھے، یہ ان کا حق تھا، ہم نے اپنا حق حاصل کر لیا. ہم سے ملک ٹوٹ گیا، ہمیں کوئی پریشانی نہیں کیونکہ ہمیں کوئی احساس نہیں. تو یہ تو احساس کی بات. دیکھیں ہندو ایک چیز سمجھ لے آپ کہ میں پھر یہی کہوں گا کہ ہندوستان میں مسلمانوں نے اتنی اچھی طرح حکومت کی 600 سال کہ انہوں نے کبھی تفریق نہیں رکھا آقا ہونے میں اور غلام ہونے میں. ہندو غلام تھے ان کے، یہ سب آقا تھے، سارے بادشاہ تھے بھائی، لیکن انہوں نے وہ جو ہے نا ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے، محمود و ایاز. تو جب یہ انہوں نے رکھا تو ہندو آج بھی دیکھیے کہ پورے ہندوستان میں آج بھی پورے ہندوؤں کے جتھے مسلمان ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہندوؤں کے ہاں ذات پات کا امتیاز بہت زیادہ ہے، ان کے ہاں شودر کا مسئلہ بڑا زیادہ ہے، وہی مسلمانوں میں نہیں ہے. تو ظاہر ہے مسلمان بہت تیزی سے فروغ پائے ہندوستان میں، انہوں نے حکومت کی. اب یہ متصب لوگ آ گئے ہیں جو بی جے پی والے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں ایک دوسرے نقطۂ نظر سے دیکھتا ہوں، یعنی میں اس کو نگیٹو یہ سوچ رہا ہوں بحیثیت مسلمان کہ یہ ہمارے لیے بہتر ہے، کیونکہ وہ اپنے ملک کو انتشار میں، ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا، اللہ کا شکر پاکستان بہت مضبوط ملک ہے. یہ بے وقوفی جو وہ کر رہے ہیں، کیونکہ ان کا ملک افورڈ نہیں کر سکتا. آسام میں تحریکیں چل رہی ہیں، بہار میں تحریکیں چل رہی ہیں، اڑیسہ میں تحریکیں چل رہی ہیں. تو اگر تو وہ اس قسم کا، اچھا آسام اڑیسہ میں مسلمانوں کی، بنگلہ دیشی مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے، تو جو وہاں برسہ برسے رہ رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ ایک اتنا بڑا جوا کھیل رہے ہیں جس کے نتیجے میں وہ اپنے ملک کو توڑے. اس کی مثال میں تھوڑی سی بتا دوں کہ جب بھی کوئی ملک جنگ میں انوالو ہوتا ہے، یعنی اپنے ملک میں جنگ میں، تو وہ دوسروں کو کم نقصان پہنچاتا، اپنے کو اس کی مثال
ہٹلر صاحب موجود ہے، خیر وہ تو پوری دنیا میں گھوم گئے۔ اس کی سب سے اچھی مثال اورنگزیب ہے، جس کے زمانے میں مسلمانوں کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا، اور اس کے بعد مسلمان ہندوستان سے غائب ہو گئے، کیونکہ وہ جا کے ساؤتھ میں 25 سال لڑتے رہے۔ تو جنگ کبھی بھی حل نہیں ہے پوری دنیا میں۔ اب یہ مودی صاحب نے جو کیا ہے، آپ دیکھیں 6 اسٹیٹ نے تو منع کر دیا، انہوں نے کہا جی آپ کا یہ قانون نہیں مانتے ہم۔ اب یہاں سے کنفرنٹیشن شروع ہوگا، جیسے ہمارے یہاں پروونس ہے، ان کے یہاں وہ پروونس کہیں گے جی آپ کا یہ قانون ہے ہمارا۔ کیونکہ بات یہ ہے کہ صدیوں سے دونوں ساتھ رہ رہے ہیں، صدیوں سے، یا کلچر ایک ہے، زبان ایک ہے، صرف مذہب الگ الگ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ مودی صاحب کا دماغ خراب ہو گیا یا کیا وجہ ہے۔ آپ یہ سمجھ رہے ہیں، اب دیکھتے ہیں منور مرزا صاحب کیا سمجھتے ہیں اور ہمیں کیا تجزیہ دیتے ہیں۔ ماہر عالمی امور ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ جی السلام علیکم منور مرزا صاحب۔ جی الحمدللہ، آپ خیریت سے ہیں؟ کس طرح سے آپ یہ کہیں گے اس متعلق کہ تارکین وطن کو بھارت کی شہریت دینے کا متنازعہ جو بل ہے، اور غیر قانونی تارکین وطن بھارتی شہریت کے اہل قرار؟ سوال یہ ہے کہ کیا شہریت بل ایک آئینی خلاف ورزی ہوتا ہے منور مرزا صاحب؟ نہیں دیکھیے، شہریت بل آئینی خلاف ورزی تو نہیں ہے، ان کے تو دونوں پارلیمنٹ نے اپروو کیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جہاں تک ان کا اپنا ذاتی تعلق ہے جی انڈیا کا، اور ان کا اپنا جو آئینی ہے وہ تو وہی پروسیس ہے، لیکن اس کو اوور ٹرن کر سکتا ہے کیا کہتے ہیں سپریم کورٹ۔ ٹھیک ہے، اگر ان کے آئین کے فنڈامنٹل رائٹ سے یہ متصادم ہے جی، ان کے اس سے متصادم ہے جو آئین کے اندر ہے کہ سیکولر اسٹیٹ اور اس کے، تو اس حالت کے اندر تو سپریم کورٹ اوور ٹرن کر سکتا ہے۔ اور کئی انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے اور اس کے خلاف وہ کریں گے، اور آپ دیکھ رہی ہیں کہ بڑی وسیع پیمانے کے اوپر اس پہ احتجاج بھی ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، دوسری جانب یہ بتائیے کہ جیسے یہ بھارت میں جس تیزی سے آپ دیکھ رہے ہیں تبدیلی رونما ہوئے جا رہی ہے، تو آخر یہ تبدیلی انہیں کہاں لے جائے گی، کہاں تک لے جائے گی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ لہر جو ہے، یہ قوم پرستی کی اگر آپ لہر دیکھیں تو یہ اس وقت ساری دنیا میں چل رہی ہے۔ آپ دیکھیں اس کی شروعات تو میں پہلے کئی دفعہ میں نے کہا، اس کی شروعات تو ہوئی تھی یورپ کے اندر جب آنا شروع، اس کے بعد برطانیہ میں آپ نے دیکھا بریکسٹ کا آیا، پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ کے اندر کیا، پھر اور بھی کئی جگہوں کے اوپر یہ قوم پرستی جو لیڈرز ہیں یہ آ رہے ہیں اور بڑے مضبوط ہو رہے ہیں۔ تو یہ بھی جو نریندر مودی صاحب ہیں یہ ایک شدید قسم کی قوم پرستی کے اندر مبتلا ہیں، لیکن اس میں ہمیں ایک بات پہ غور کرنا چاہیے جی، ہمیں تو یہ دیکھنا چاہیے کہ آخرکار ہم کیا اس کا حل نکال سکتے ہیں۔ بالکل، کیا ہمیں باقی میں اپنے جو مسلمان ہیں وہاں پر، اور جو جن کا حق بنتا ہے، اور جو نریندر مودی نے بالکل غلط کام کیا ہے کر کے، پہلے اس نے کشمیر کے اندر کیا اور اس کے بعد یہ یہاں پہ کیا، تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ آخرکار یہ جو مسلمانوں کے ساتھ ایک نفرت کا بیانیہ بی جے پی اور اس کی پارٹی اور پھر آپ جو ان کا چلا آ رہا ہے، اس کا حل ہمیں کیا نکالنا چاہیے جی؟ ابھی تھوڑی دیر دوسرے حصے میں، ابھی شروعات میں سوال کیا تھا فاطمی صاحب سے میں نے کہ کیا پاکستان بنانے کا جو بدلہ ہے وہ وہاں کی حکومت وہاں کے مسلمانوں سے لے رہی ہے، تو آپ اس کا کیا جواب دیں گے؟ دیکھیے میں آپ جو بات ہے یہ بات تو ایک انہوں نے کہا، انہوں نے آپ کو یاد ہے جس وقت امیت شاہ نے یہ بل پیش کیا تو اس نے کہا کہ جو کانگریس نے تقسیم کی غلطی کی تھی جی اس کی وجہ سے ہمیں یہ بل پیش کرنا پڑا، لیکن دیکھیے یہ ان کی نفرت اپنی جگہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس سے تو دیکھیں سارے مسلمان افیکٹ ہو رہے ہیں نا، صحیح، اور اگر آپ ارد گرد بھی صورتحال انڈیا کے دیکھیں تو میں مجھے یہ دیکھ کر وہ ہوتا ہے کہ ہمیں جو پاکستان ہے اتنی بڑی مسلم کنٹری ہے جس کے اندر 22 کروڑ مسلمان رہتے ہیں، پھر بنگلہ دیش ہے جس کے اندر 16-17 کروڑ رہتے ہیں، ایسا ہے نا صورتحال؟ بالکل، تو اگر آپ دیکھیں 22 اور 16 ملا لیں تو یہ 48 کروڑ کے قریب بنتے ہیں، 24 کروڑ کے قریب انڈیا کے اندر ہیں جی، تو یہ جا کر بنتے ہیں 72-74 کروڑ مسلمان ہیں اس وقت برے صغیر کے اندر اگر اوور آل اگر آپ دیکھیں، تو انہیں ایک جوائنٹ اسٹریٹجی کی طرف آنا چاہیے، ایک یہ سوچنا چاہیے کہ اس نفرت کا مقابلہ کیسے کریں۔ آپ نے دیکھا برما کے اندر مسلمانوں کے اوپر کتنا برا وقت ہے، جی جی، آزمائش کا وقت ہے نا جی ہاں، آپ نے دیکھا سری لنکا میں مسلمانوں کے اوپر کتنا برا وقت ہے، وہاں پہ بھی جو بدھسٹ ہیں
जी उन्होंने भी वहाँ बिल तो कोई नहीं आया, लेकिन उनका रवैया तो मुसलमानों के साथ बड़ा नफरत अंगेज है। और ये लहर जो है ये इंडिया के अंदर जो है ये समझा जाता था कि जी वो एक सेकुलर कंट्री है, तो उन्होंने बिल्कुल इसे निगेट कर दिया। और नरेंद्र मोदी ने अपने सेकंड टर्म में आकर जो नफरत का बयानिया और जो मुसलमानों के खिलाफ किया, लेकिन एक होता है कहना, बयान देना जी जी, और दूसरी बात यह है कि अब वक्त आ गया है जी कि पाकिस्तान बांग्लादेश को खास तौर पे इनको मिलकर एक ज्वाइंट हिकमत अमली बनानी चाहिए ताकि वो एक दबाव डाल सके इंडिया के ऊपर। और जो ये इस किस्म की जो नफरत अंगेज हरकतें जो नरेंद्र मोदी साहब कर रहे हैं, और ये आप देखें ना, मुश्किल ये हो गई है कि वहां पर पार्लियामेंट में तो उनकी अक्सरियत है जी हाँ, और इसी बयानिए के ऊपर उन्होंने वोट भी लिए नफरत के बयानिए के ऊपर। तो क्या ये समझा जाए कि क्या इंडिया के जो लोग हैं क्या वो इस बात को सपोर्ट कर रहे हैं अलावा मुसलमानों के, जो उन्होंने इस तरह के बयानिए को वोट दिया? और अगर ऐसा किया भी है तो अब वक्त है कि एक ज्वाइंट हिकमत अमली बनाकर, यकीनी बात है ज्वाइंट हिकमत अमली का ये मतलब तो नहीं है कि आप कोई ज्वाइंट यानी कोई फौजी कार्रवाई करने के मुताबिक सोच रहे हैं, नहीं, ये तो इसका हल भी नहीं है। आपको वो हल तलाश करना पड़ेगा जिससे आप उस किस्म का दबाव बिल्ड कर सके। अब वो दबाव किस किस्म का होना चाहिए, सियासी दबाव हो सकता है, दूसरा यह है कि फोरमों पे दबाव हो सकता है, लेकिन तीसरा अहम तरीन दबाव जो है, मैं समझता हूँ, देखिए इस वक्त एक चीज की बहुत बड़ी कमी महसूस हो रही है जो हम शायद मेरे ख्याल से बांग्लादेश भी नहीं रियलाइज कर सका और हमने भी रियलाइज नहीं की और इंडिया को स्कॉट फ्री छोड़ दिया, वो ये है कि सार्क का जो फोरम है जी, उसको जो गैर मुअस्सर बिल्कुल कर दिया गया, बिल्कुल खत्म कर दिया गया इंडिया ने, आपने देखा पहले उन्होंने वो वाला फोरम बिल्कुल नॉकआउट किया। सही। तो उस फोरम को होना चाहिए था, वहां पे बैठते, वहां पर बातचीत होती, वहां पर दबाव डाला जा सकता था, वहां पर तमाम साउथ एशिया के ममालिक जो थे वो जमा हो सकते थे, वो मजबूर कर सकते थे। तो ये फोरम्स जो हैं ये हमें एक्टिवेट करने की जरूरत है, और चाइना के साथ हम बाओ फोरम के ऊपर शरीक हैं, जहाँ पे इंडिया भी शरीक है, वहां पे ब्रेक्सिट भी है। तो ये हमें मालूम करना चाहिए कि इस किस्म की जो नामाकूल किस्म के जो बिल हैं, इस किस्म की जो नफरत अंगेज जो बयानिए और बिल जो हैं, अब वो यानी कानूनी शक्ल में आ रहे हैं ना। आप देखिए कश्मीर में उन्होंने क्या किया, 370 उसने कैंसिल किया, फिर उसने बाकायदा कानूनी तौर पर अपने यहाँ उसको हिस्से के अंदर शामिल कर दिया। अब ये एक इंतहाई, मैं तो इसे नामाकूल ही कहूँगा, ये बिल्कुल यानी किसी लिहाज से ना सिफारती, ना किसी सियासी, ना किसी आईनी, ना किसी आलमी लिहाज से, हर जगह से मतलब ये कि ये एक काबिल नफरत बिल है, और यानी खुलेआम मुसलमानों के साथ डिस्क्रिमिनेशन का जो किया जा रहा है। तो इसको और ये मैं मनोवर मिर्जा साहब, मैं इंटरप्ट करूंगा आपको, अस्सलाम वालेकुम, खालिद फातमी अर्ज कर रहा हूँ। ये बताइए मिर्जा साहब, आपने ये कहा कि पाकिस्तान बांग्लादेश को करना चाहिए, पाकिस्तान तो कश्मीर के, जिसके लिए हम हर वक्त हमारा दिल धड़कता है और बड़े बड़े दावे करते रहे हैं 70 साल से, और ये हकीकत है कि कायद आज़म की ख्वाहिश ही थी जिस वक्त हिंदुस्तान ने हमला किया था 48 में कि हमारी फ़ौज जाए, वो तो इत्तफाक को मामलात ऐसे और उनकी सेहत बहुत ख़राब थी, उस वो उस पर अमल नहीं हो सका। उसके बाद हमने कई जंगें हिंदुस्तान से लड़ी, लेकिन आज जब कश्मीर पे उन्होंने कब्ज़ा किया तो हमारी खामोशी किस बात की दलील है कि हम बिल्कुल इसमें गैर जानिबदार हो जाते हैं और हम किसी किस्म की, अच्छा अब हमारे पास बहाना ये होता है कि हम चूंकि एटमिक पावर हैं तो हम ये रिस्क नहीं ले सकते। अच्छा तो सवाल ये है कि अगर गोया एटम हमारे लिए इतना बड़ा अजाब बन गया है कि बजाय हिफाजत के और गैर महफूज हो गए, तो जब कश्मीर में हम नहीं कुछ कर पाए तो आप कैसे समझते हैं? मैं पूरे यकीन से कह सकता हूं कि पाकिस्तान में जो भी हुकूमतें अब तक आई हैं उनको हिंदुस्तान के मुसलमानों से ना कभी दिलचस्पी रही है ना है, बिल्कुल इसी तरह जैसे मशरक़ी पाकिस्तान में जो आपके 2.5-3 लाख लोग पड़े हुए हैं, आज तक आपने नहीं लाया वो लोग जिन्होंने 71 में पाकिस्तान का झंडा लहराया और आज भी लहरा रहे हैं अगर आप जाके देख ले।
تو یہ بات تو آپ ایک اپنی خواہش بیان کر رہے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حقیقت میں کہ OIC کا آپ حشر دیکھ رہے ہیں کہ سارے مسلم امہ بیٹھ کے کسی معنی فلسطین پہ کچھ کر پا رہے ہیں نہ کشمیر پہ، ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو ہیں جاتے رہتے ہیں آتے رہتے ہیں، چیف جاتے رہتے ہیں سعودی عرب آتے، لیکن ہم تو کہہ رہے ہیں کور جو ہے اصل مقصد، کیا ہم اس قابل ہیں، کیا ہمارے ہاں یہ سوچ ہے کہ اس طرح ہم مسلمانوں، بات تو ہم اسلامی ملک کی کرتے ہیں لیکن کیا سچ میں ہم نے کبھی بھی مسلمانوں کی مدد کرنے کی کوشش کی ہے سوائے ان ملکوں کے سعودی عرب یا ایسے ملک جہاں سے ہمیں پیسے ملتے ہیں، یہ بتائیے آپ۔ جی بالکل، میں آپ کو اس کا دیکھیے کوشش کرتا ہوں کہ مختصر لیکن ایک جواب دوں، جس کے اوپر میں بہت غور کرتا رہا ہوں اور میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ایک طرح سے میں بالکل ہر قوم کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ دیکھیے سب سے پہلے ایک لفظ ہم بہت استعمال کرتے رہے ہیں کہ اپنے ہاؤس کو آرڈر میں کرنا ضروری ہے۔ دیکھیے ہاؤس کو آرڈر میں کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں جمہوریت کے اندر۔ پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ تمام جماعتوں کے درمیان ایک سیاسی مفاہمت ہو اور ایک نیشنل کنسنسس ہو کچھ معاملات کے اوپر، جیسے کہ یہ آپ فیس کر رہے ہیں کشمیر کا معاملہ جس کا آپ نے حوالہ دیا ہے۔ دوسرا طریقہ کار وہ ہے جو کہ آپ برطانیہ نے استعمال کیا ہے، برطانیہ کو جمہوریت کی ماں کہتے ہیں نا فاطمی صاحب، دیکھیے ان کا 4 سال سے بریکسٹ کا معاملہ الجھا ہوا تھا، صحیح، آخر کار پھر انہوں نے کیا فیصلہ دیا آپ نے دیکھا ہے، جی انہوں نے بڑی غیر معمولی میجورٹی جو ہے بوریس جانسن کو دی ہے اور کنزرویٹو کو دی ہے، ان کے ہاتھ مضبوط کیے ہیں اور ان کو یہ دیا ہے کہ وہ جا کر معاملات کو طے کریں۔ تو دو طریقے ہو سکتے تھے، پہلا انہوں نے طریقہ کار آزمایا کہ نیشنل کنسنسس ہو جائے، وہ ان سے نہیں ہوا۔ دوسرا طریقہ انہوں نے یہ آزمایا، میں سمجھتا یہ ہوں کہ ہمیں بھی انہی دونوں راستوں میں سے ایک کو اپنانا پڑے گا۔ سب سے پہلے اپنے ہاؤس کو آرڈر کرنے کے لیے، اب اندرونی طور پہ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے، ایک طاقتور میسج دینے کے لیے کسی کو، ہمیں اپنے یا تو ہم ایک سیاسی مفاہمت کے اوپر جائیں، اگر باقی میں ہماری حکومت جو ہے وہ اس معاملے کے اندر اور ہماری سیاسی جماعتیں جو کہتی رہتی ہیں ہر وقت یہ بیان دینے سے باہر نکل کر اور بالکل پریکٹیکلی وہ عملی طور پر یہ ثابت کریں کہ واقعی میں پاکستان جو ہے وہ ہر یعنی اس کے اوپر اور جو جس کے جتنے سیاسی جماعتیں ہیں وہ بالکل ایک ہیں، ان کے سارے لیڈر ایک ہیں، یا تو یہ سیاسی مفاہمت ہماری آ جانی چاہیے۔ اگر یہ نہیں آ سکتی تو پھر ہمارے کو وہی والا راستہ اختیار کرنا پڑے گا جو کہ برطانیہ نے کیا ہے، اور ہمیں وہ اتنی غیر معمولی اختیار ٹھیک ہے۔ دیکھیے انڈیا کے اندر ایک کیا ہو رہا ہے، انڈیا کے اندر آپ نے نریندر مودی کی دیکھی ہے، اس کو جو انہوں نے میجورٹی دی ہے لوگوں نے، آپ نے غور کیا ہے کتنی اسٹرانگ گورنمنٹ ہے اس کی، اس لیے وہ یہ ساری حرکتیں کر پا رہا ہے۔ آپ کے ہاں جو حکومت ہے اس کی صورتحال آپ نے دیکھی ہے کہ وہ ایک کوئلیشن گورنمنٹ ہے، اور وہ اس قابل بھی نہیں ہے کہ وہ کوئی باقاعدہ قانون بھی پاس کر سکے۔ ٹھیک ہے کہ اس معاملے میں لوگ کہتے ہیں جی سب لوگ ایک ہی پیج میں ہیں، ہم کشمیر کے ساتھ ہیں، ہم وہ ہیں، لیکن آپ نے دیکھا جب وہ کوئی اسٹیپ اٹھانے کے لیے جاتے ہیں، فار ایگزامپل اگر آپ اقتصادی مضبوطی کے لیے اسٹیپ اٹھانے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو مفاہمت نہیں ملتی۔ کشمیر کے اوپر بھی آپ نے دیکھا تھا جب ڈبیٹ ہوا تھا کتنے لوگ اسمبلی کے اندر موجود تھے۔ تو اگر آپ واقعی میں سیریس ہیں اور واقعی میں آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ ان دونوں میں سے کوئی ایک راستہ اختیار کریں گے، اور ایک بہت ہی اسٹرانگ آپ کی کا میسج جائے گا جب آپ بالکل انہیں پتہ چلے گا کہ لوگ جو ہیں وہ 100% جو ہیں وہ اس گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پھر آپ دیکھیں آپ ہر ایک سے بات کر سکتے ہیں، ہر آدمی آپ کی بات بھی سننے کے لیے تیار ہو جائے گا، اور آپ کے لیے بہت سارے مسائل جو ہیں جو بظاہر آپ کو یہ پیچیدہ ہوتے چلے جا رہے ہیں اس علاقے کے اندر، دیکھیں یہ علاقے کے اندر پیچیدہ ہوتے چلے جا رہے ہیں معاملات جو ہیں۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک اور بریک کا، ناظرین آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ جی ناظرین پروگرام کے تیسرے اور آخری حصے میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے۔ بریک سے پہلے فاطمہ صاحب منور مرزا صاحب سے بات ہو رہی تھی اور کافی تفصیلی انہوں نے اس پر تجزیہ بھی دیا۔ اچھا بات یہ ہو رہی ہے کہ جیسے انہوں نے بھی کہا کہ بھارت ظاہر ہے کہ سیکولر وہ ہے ملک ہے اور
तो आप ये समझते हैं कि भारत हमेशा से जब सेकुलर ही रहा है और उनका दस्तूर भी सेकुलर रहा है, तो आखिर ये फिर मजहबी जो जुनूनियत है ये फिर आगे क्या होगा? आपसे कहा, मिर्जा साहब ने भी कहा कि ये एक हवा है पूरी दुनिया में, और हम जो अंडर डेवलप्ड कंट्री वो नहीं, जो बहुत डेवलप्ड कंट्री यानी यूरोप अमेरिका जैसी जगह पे इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है। अब ये तो कोई बहुत ही ज़ेरक ज़हीन फ़लसफ़ी बता सकता है कि आखिर ये मिजाज में तब्दीली की वजह क्या हो सकती। ज़ाहिर होगी मौसम भी है, हालात भी हैं, साइंस की तरक्की भी है, ख़ानदान के सिस्टम टूटने का है, फ्रस्ट्रेशन है, मुआशी बदहाली है या मुआशी खुश, यानी बहुत सारी वजह जो कौमों के मिजाज, देखिए कौमों का मिजाज होता है। आपने देखा होगा, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ ये बताने की कि इनकलाब ना दुनिया में फौजी आता है, ना माली आता है, ना मुआशी आता है। इनकलाब हमेशा जहनी आता है, वो जहन जब आप तैयार कर लेती हैं तो वो जहन उसको इम्प्लीमेंट करते हैं जो उनके लिए बेहतर होता है। हमारे यहाँ मुश्किल ये है कि 72 साल में, जैसे हिंदुस्तान में, अब आपने जैसे मोदी कह दिया आपने, जी, जी, जी। तो हिंदुस्तान में गोया उन्होंने जहनी तब्दीली लाई होगी ना, जो इतनी बड़ी मेजोरिटी से जीत गए वो। तो हमारे यहाँ आप देखिए, हम बिल्कुल बबागे दहल कहते हैं इस्लामी मुल्क है, लेकिन हमारे यहाँ कोई 5 मौलाना भी नहीं जीत पाते बेचारे। तो इसे हम कहते हैं सेकुलर है, तो 5 नॉर्मल लिबरल भी नहीं पाते। नहीं, हमारे यहाँ एक 12 मसाले की चाट है पूरे हमारा मुल्क के, भाई हर आदमी के। तो मिर्जा साहब ने जो बात कही वो बिल्कुल सही है, सार्क को ये ज़्यादा एक्टिव करें, वहाँ ज़्यादा बैठ के बोल सकते हैं, प्लस हमारी सफारती जो मिशन है उसको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें, भर्ती वाला काम कम कर दें, ये जो हमारे यहाँ के रिटायर्ड इसको लगा दिया उसको लोग ये ना करें, बल्कि जो प्रोफेशनल पढ़े लिखे लोग हैं, फलसफी हैं और जो जहन रखते हैं उनको रखें, ताकि वो पूरी दुनिया के प्लेटफॉर्म पे बैठ के बात कर सके कि भाई हिंदुस्तान कर क्या रहा आखिर। ठीक है, आप देखिए, आपकी बहुत बड़ी कामयाबी है कि जापान का प्राइम मिनिस्टर जा रहा था वो नहीं गया, बांग्लादेश से जा रहा था उसने कैंसिल कर दिया, यानी ये एक बहुत अच्छी अलामत है कि हिंदुस्तान की ये खबरें अब बाहर जा रही हैं, मीडिया कंट्रोल कर रहा है और आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें नुमाया हो रही हैं कि हिंदुस्तान में क्या प्रॉब्लम, इससे आप फ़ायदा उठाएं। अच्छा, दूसरी बात, उन्होंने कहा कि आप अपने मुल्क में हालात सही करें, उसके कोई आसार आपको नहीं लगते? वो कहते हैं मुफाहमत यहाँ हो रहा है कि करप्शन करप्शन करप्शन, आपने जिना हराम क्या हुआ। जिस तरह से इब्तिदा में आपने एक जाहिर है कि एक तमीद बांधी थी इस मुताले बात शुरू करने से पहले, तो आपने ये भी कहा था कि एशिया में दो बड़ी ताकतें यानी चीन और अगर हम हिंदुस्तान की बात करें तो है, लेकिन आप नहीं समझते कि अब सियासी जो इंतजार हिंदुस्तान में है वो उसको कहाँ तक, कितना आगे ले जाएगा? देखिए मैं आपको बताऊँ, हिंदुस्तान कभी भी 2500 साल में एक मुल्क नहीं रहा है, यानी अशोका के जवाल के बाद हिंदुस्तान रियासतों में रहा। ऐसे यूँ तो हम बरसगीर कहते हैं जी जी। लेकिन उसमें ज़ाहिर है बरसगीर में सिर्फ मुग़ल डायनेस्टी में हम देखते हैं कि वो बोगरा तक चले गए, इधर पेशावर तक आ गए, शेरशाह सूरी के ज़माने में भी देखते हैं, लेकिन कमोबेश वो इस तरह था कि एक किस्म से फेडरेशन थी कि अलग अलग किसी जगह हिंदू राजा होते थे, किसी जगह मुसलमान नवाब होते थे, और टोटल वो अब बादशाह वक्त जो होता था दिल्ली में उसको आप देते रहते थे, हिसाब किताब चलता रहता। तो ये तो तय है कि हिंदुस्तान का मिजाज कभी भी यूनाइटेड रहा नहीं है। अच्छा, वो होगा आज से 2500 साल पहले की बात छोड़े, लेकिन कभी नहीं रहा, यानी जितनी भी सल्तनतें आई हैं उन्होंने इन इलाकों से मुफामहत करके उनको अपने इलाके में कंट्रोल दिया। अब ये जो मोदी साहब चाहते हैं कि बिल्कुल हिंदुओं के कहने पर हिंदुस्तान चले, ये पॉसिबल नहीं है। उसकी वजह यह है कि खुद हिंदुओं में जात पात की इतनी तफरीक है कि दलित जो है यानी जिसको हम शूदर कहते हैं, छोटी जात के, उनके साथ वो बैठने को तैयार नहीं वो ऑलरेडी। बल्कि अगर काश मुसलमानों के पास अच्छी लीडरशिप हुई, जो नहीं, असल में मुसलमानों को एक जो ड्रॉबैक हुआ पाकिस्तान बनने के बाद, जो वहाँ के लोकल मुसलमान थे थोड़े दिन तो वो पाकिस्तान की तरफ देखते रहे, आप जब मैच में जाते थे तो नारे आपके हक में लगाते थे क्रिकेट मैच में, लेकिन 65 और 71 की जंग के बाद उन्होंने रियलाइज़ किया कि इस तरह हम पे हुब्बुल वतनी हमारी मशकूक हो जाएगी, तो यहाँ से उन्होंने मर्ज करना, यानी 71 के बाद की जो जनरेशन हिंदुस्तान के मुसलमान हैं वो बिल्कुल ऑनेस्टली मर्ज कर गए हिंदुस्तान में, और वो एक अच्छे हिंदुस्तानी बन गए मुसलमान। अब जब ये प्रॉब्लम हो रही है तो जाहिर है उनके लिए बिल्कुल एक अचंभे की बात है कि भाई हो क्या रहा है यार, हम तो पक्के मुसलमान हैं, हम तो पक्के हिंदुस्तानी हैं। तो ये वो रिफ्ट है
کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کو تو خیر جو نقصان پہنچائے گا پہنچائے گا ہی، لیکن ہندوستان خود بھی اپنی یکائی برقرار نہیں رکھ سکے گا اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گا اور دوبارہ یہ چھوٹی چھوٹی اسٹیٹس میں چلا جائے گا، کیونکہ یہی اس کی حقیقت ہے، بر صغیر جو ہم کہتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے ریاستوں کو ملا کے یہ سب کانٹیننٹ بنا ہوا تھا، اور ایون انگریز بھی جب 150 سال حکومت کیا تو انہوں نے جو لوکل لوگوں کو تنگ نہیں کیا، نوابوں کو، راجہ بہادر خان بہادر فلاں بہادر فلاں بہادر کر کر کے نظام چلاتے رہے۔ تو یہ اچھا، اب اس وقت ہمارے بحیثیت پاکستانی جو مرزا صاحب نے کہا کہ یہ ہونا چاہیے یہ ہونا چاہیے، یہ ہماری خواہشات ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب تک مسلمانوں کی ٹھیک سے پٹائی نہیں ہوگی یا ایسا نہیں ہوگا کہ ان کو شعور آ جائے، اس وقت تک یہی حال ہوتا رہے گا۔ فاطمی صاحب، جس طرح سے ملک، آپ جس طرح سے ہمیشہ سے بات کرتے ہیں سیاسی انتشار کی، تو جب کوئی ملک سیاسی انتشار کا زہرے کے شکار ہوتا ہے تو پہلے ترقی اس کی رکتی ہے، ٹھیک ہے، پھر ٹوٹ پھوٹ شروع ہو جاتی ہے، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ترقی ان کی، ہاں میں آپ کو بتاؤں، اکانومی ان کی اس وقت اتنی بری ہے، جس کا شاید مودی صاحب اسی لیے ہوتا بھی ہے کہ دیکھیں جب اکانومی آپ کی خراب ہوتی نا تو آپ لوگوں کو جذباتی نعروں کی طرف ورغلاتے ہیں، ہمارے یہاں بھی مثالیں موجود ہیں۔ تو اب مودی صاحب کے زمانے میں ہندوستان میں انویسٹمنٹ بالکل رک گئی ہے، ان کے بینکوں کی حالت پاکستان سے بھی بیڑا غرق ہو گیا، بلکہ ہماری بہت اچھی اللہ کا شکر ہے۔ تو اس لیے مودی صاحب نے جذباتی نعرے کی طرف اکھنڈ بھارت کا تھا، لیکن میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں وہ دشمن ہے ہمارے، مخالف ہے، لیکن کوئی ان کی دشمنی کا یہ مطلب تو نہیں کہ ان کا ٹوٹ جانے سے خوشی، کیونکہ انتشار پورے سب کانٹیننٹ میں ہوگا۔ اگر ان کا ملک ٹوٹے گا، ہمارا ملک اور ان کا ملک، دونوں کی طاقت جو ہے وہی بیلنس ہے، وہی اس علاقے کو امن دے سکتی ہے، بھائی چارہ دے سکتی ہے، ٹریڈ کا بہت بڑا راستہ کھول سکتی۔ اگر ان کا ملک ٹوٹتا ہے اس کے اثرات پورے ایریے پہ پڑیں گے اور انتشار ہوگا بالکل اسی طرح جیسے ہمارے یہاں جب افغان وار کی وجہ سے انتشار تھا، تو ان کے ہاں اس کے اثرات۔ تو یہ اب کیونکہ گلوبل ویلیج ہے نا، اب یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ بھئی ان کا اپنا معاملہ کہیں بھی ہوگا، یہ پرابلم، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہندوستان ہوش کے ناخن لے اور اپنے کانسٹیٹیوشن پہ عمل کرے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ خالد فاطمی صاحب آپ کا، ناظرین آپ کا، انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات۔ آپ سب اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، روبینہ علوی کو دیجیے گا اجازت، اللہ نے کے بعد۔